बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, कुरान पाक के हर लफ्ज़ में कोई ना कोई राज पोशीदा है। यही वजह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अगर मैं कुरान को पहाड़ों पर नाजल कर देता तो ये पहाड़ भी रेजा रेजा हो जाते। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरान पाक की तलावत करते तो जिन्नात भी कुरान पाक सुनने के लिए आ जाते। वो कहते ये तो इसी तरह की किताब है जो अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजल की थी। सूरत कौसर वो वाहिद सूरत है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला कसम उठा कर कहता है कि ज़माने की कसम, यकीनन हर इंसान खसारे में है। दोस्तों, ये कौन सा नुकसान है जिसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने ज़माने की कसम खाई है? यहाँ पर ज़माने से क्या मुराद है, कौन से ज़माने की कसम है, असर असल में क्या है, इस सूरत का क़यामत से क्या ताल्लुक़ है, इस सूरत को किस तरह पढ़ा जाए कि जिसकी वजह से बेतहाशा दौलत आती है। अगर औलाद नाफरमान हो तो किस तरह पढ़ा जाए। अगर दुनिया में इज्जत और मकाम चाहते हो तो इस सूरत को किस तरह पढ़ा जाए। अगर औलाद नूरीना पैदा ना होती हो तो इस सूरत को किस तरह पढ़ा जाए। ये तमाम मालूमात इस वीडियो में बताई जाएगी, लिहाजा वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे बेटे हजरत कासिम रजी अल्लाह ताला अन्हो का बचपन में इंतकाल हुआ तो कुफारे मक्का, खास तौर पर आस बिन वाइल आपको अबतर कहकर ताना देने लगा। अबतर का मतलब है जिसकी नस्ल आगे ना चले, यानी जिसका कोई लड़का ना हो। इस पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब के इत्मीनान के लिए एक सूरत नाज़िल फरमाई कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको एक ऐसी अजीम नेमत से नवाजा है जो कि किसी और नबी और रसूल को भी नहीं अता की गई, यानी हौज़े कौसर। आपका नाम लेने वाला, आपके दीन पर अमल करने वाले बेशुमार लोग होंगे। अबतर तो तुम्हारे दुश्मन है जिसका नाम लेने वाला कोई भी नहीं होगा। चनाचे ऐसा ही हुआ। आपकी कीमती जिंदगी का एक एक लम्हा कीमती, जो कि हजारों की तादाद में किताबों में महफूज है। आपकी एक एक सुन्नत अरबों लोगों के दिलों में जिंदा है, जो कि आगे मुंतकिल होती रहती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने वाले, आपकी सुन्नत पर मर मिटने वाले बेशुमार लोग मौजूद हैं। कौसर के लफ्जी मायने बहुत ज्यादा भलाई के हैं। कौसर जन्नत के उस हौज का नाम है जो अल्लाह तबारक व तआला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अनायत फरमाया है। आपकी उम्मत के लोग उससे सैराब होंगे। एक सहाबी फरमाते हैं, एक दिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान तशरीफ फरमा थे। अचानक आप पर बेहोशी सी तारी हो गई। फिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए सर मुबारक उठाया। सहाबी फरमाते हैं, हमने पूछा या रसूलल्लाह, आपके मुस्कुराने की क्या वजह है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसी वक्त मुझ पर एक सूरत नाज़िल हुई है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाह के साथ सूरत कौसर की तलावत की और फिर फरमाया, तुम जानते हो कि कौसर क्या चीज़ है? हमने अर्ज की, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जन्नत की एक नहर है जिसका मेरे रब ने मुझसे वादा किया है, जिसमें बहुत ज्यादा खैर है। इसमें एक ऐसा हौज है जिसमें कल क़यामत को मेरी उम्मत पानी पीने के लिए आएगी। इसके पानी पीने के बर्तन सितारों की तादाद की तरह बहुत ज्यादा होंगे। उस वक्त बाज़ लोगों को फरिश्ते हौज़े कौसर से हटा देंगे तो मैं कहूँगा, ए मेरे परवरदिगार, ये तो मेरे उम्मती हैं। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, आप नहीं जानते कि इन्होंने आपके बाद क्या किया, नया दीन इख्तियार कर लिया। सूरत कौसर कुरान पाक की तरतीब के लिहाज से 130वें नंबर पर आती है। ये कुरान पाक की इंतहाई छोटी सूरत है। इस सूरत में अल्लाह तबारक व तआला ने बताया इंसान की फलाह का कौन सा रास्ता दुरुस्त है, इंसान की तबाही और बर्बादी का रास्ता कौन सा है। इमाम शाफी के मुताबिक लोग इस सूरत की तह तक जाएं तो यही सूरत इंसानों की हदायत के लिए काफ़ी है। इस सूरत में अल्लाह तबारक व तआला असर की कसम खा कर कह रहा है। असर के मायने हैं ज़माने के, यानी कि अल्लाह तबारक व तआला ज़माने की कसम खाकर कह रहा है। बाज़ उलमा के मुताबिक इस जगह अल्लाह तबारक व तआला ने असर के वक्त की कसम खाई है। हदीस के मुताबिक नमाज असर की फिक्र करो, ये बड़े ही खतरे वाली नमाज है। ये दिन की दरमियानी नमाज है, इसलिए इसको छोड़ने और कज़ा होने का खतरा ज्यादा होता है, क्योंकि असर के वक्त बहुत से लोग अपने कामों में मसरूफ होते हैं।
علماء کے نزدیک یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے عصر کی نماز کی قسم کھائی ہے۔ اس بات سے اس نماز کی اہمیت بھی واضح ہو جاتی ہے، لیکن اس کے ساتھ اس صورت میں ایک ایسا راز بھی پوشیدہ ہے جو پوری کائنات کو اپنے اندر سمیٹ لیتا ہے۔ لفظ عصر کا مطلب ہے نچوڑنا۔ اللہ تبارک و تعالی نے عصر کی قسم اس لیے کھائی ہے کیونکہ عصر کے وقت ہر انسان کام کاج کر کے گھروں کی جانب لوٹ رہا ہوتا ہے۔ یہ وقت انتہائی مختصر ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ وقت انتہائی تیزی سے گزر جاتا ہے۔ عصر کے وقت پرندے بھی اپنے گھروں کی جانب لوٹ رہے ہوتے ہیں۔ عصر کے وقت انسان بے چینی سی محسوس کرتا ہے، سورج بھی اپنی منزل کی جانب غروب ہونے لگتا ہے۔ عصر کے وقت انسان اس بات پر غور کرتا ہے ہم نے اس دنیا کو چھوڑ کر جانا ہے، ہم چند دن کے مہمان ہیں۔ سورۃ کوثر کی پہلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی لوگوں کو زمانے کی قدر بتا رہا ہے کہ یہ لوگ نقصان میں ہیں جو زمانے کو نہیں سمجھتے۔ ایک وقت تھا جب انسان اس دنیا میں تشریف لایا، اس کے بعد جوانی میں قدم رکھا اور پھر بڑھاپے کے بعد اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اس کے بعد لوگ اسے قبر میں اتار دیتے ہیں، حتیٰ کہ اس دنیا میں اس کی قبر کا نام و نشان بھی ختم ہو جاتا ہے۔ وقت کے گزرتے لمحات کے ساتھ اس انسان کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہتا۔ وقت ایسی چیز ہے جو واپس نہیں آتا۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہ قسم ان لوگوں کے لیے بھی اٹھائی ہے جو اس موقع کو ضائع کر دیتے ہیں۔ عصر کے زمانے کی قسم بھی انہی لوگوں کے لیے اٹھائی گئی ہے۔ اس قسم سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندے سے محبت بھی دکھائی دیتی ہے۔ جس طرح ایک ماں اپنے بچے کو پیار سے ڈانٹ کر اسے کہتی ہے یہ کام مت کرو ورنہ نقصان اٹھاؤ گے، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو بار بار کہہ رہا ہے زمانے کی قسم انسان خسارے میں ہے۔ اسی صورت کو پڑھ کر ہر انسان اپنے بارے میں فکر مند ہوتا ہے، اسی طرح کل قیامت کو فکر مند ہوگا۔ سورۃ کوثر کے 108 حروف ہیں جس کو ایک بار پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالی 10,000 کے قریب نیکیاں نامہ اعمال میں لکھ دیتا ہے۔ جس آدمی کے دل میں دشمنوں کا خوف ہو وہ قرآن پاک کی اس مختصر ترین سورت کی تلاوت کرے، اللہ تبارک و تعالی دشمنوں سے آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ جو شخص سورۃ کوثر کو روزانہ باقاعدگی سے پڑھے گا اللہ تبارک و تعالی اس کے رزق کو بڑھا دے گا۔ جسم کے کسی بھی حصے میں درد ہوتا ہو روغن زیتون پر 41 مرتبہ سورۃ کوثر کو پڑھ کر دم کرے، ابتدا میں اور آخر میں 11 مرتبہ درود شریف پڑھے، پھر اس تیل کو درد کی جگہ پر لگائے اور ہلکی ہلکی مالش کرے۔ جن میاں بیوی کے درمیان جھگڑا رہتا ہو ان کو سورۃ کوثر ایک بار پڑھ کر کسی میٹھی چیز پر دم کر کے دونوں کو کھلا دیں۔ جو شخص رزق کی تنگی کو محسوس کرے وہ تہجد کی نماز کے بعد 41 مرتبہ سورۃ کوثر کی تلاوت کرے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھے۔ اس عمل کو 40 دن تک کرے، انشاءاللہ رزق میں خوب اضافہ ہوگا۔ اولاد نورینہ کے لیے عورت جب حیض سے پاک ہو تو اس کے 3 دن کے بعد دونوں میاں بیوی روزہ رکھیں، افطار سے پہلے 7 مرتبہ سورۃ کوثر کو پڑھ کر دودھ پر دم کر دیں، پھر دونوں میاں بیوی اس دودھ سے روزہ افطار کریں، پھر رات کو دونوں میاں بیوی ہم بستری کریں، انشاءاللہ حمل قرار پائے گا۔ قرض دار 40 دن تک 41 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد تلاوت کرے تو انشاءاللہ قرض ادا ہوگا۔ اگر نماز فجر کی سنتوں اور فرض کے درمیان 7 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھی جائے تو وہ انسان حاسدوں کے حسد سے محفوظ رہتا ہے۔ اگر کوئی آدمی سردار بننا چاہتا ہے تو جمعے کے دن نماز جمعہ سے فارغ ہونے کے بعد 2 رکعت نماز اس طرح پڑھے، ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ کوثر پڑھے، انشاءاللہ اس عمل سے دولت اور عزت اور وقار میں اضافہ ہوگا۔